अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, सोनिया मैनू इस शहर की कसम है। सादा जा तर्जमा ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद। छबिया जिहड़े छोटे बच्चे पिछे बैठे ना एंड ते, या तो इन्हों कवर कर लो तो या फिर इन्हों किसी होर पासे बहा दो। मेरे सामने बह के गल्लां नहीं करनियां, बड़ी मेहरबानी। ए बच्चे सामने जो बैठे ना ये आपस में गल्लां कर रहे हैं, बड़ी मेहरबानी, ये तवज्जो बढ़ती है। तो गुजारिश ये है ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, सोनिया मैनू इस शहर की कसम है। जमहूर मुफस्सिरीन फरमाते ने इस शहर तो मुराद है मक्का शरीफ। क्यों कसम उठाई गई? इत्थे सफा मरवा इस वास्ते कसम बयान हुई नहीं, हजरे अस्वद नहीं, बैतुल्ला शरीफ इस वास्ते कसम बयान हुई नहीं। या अल्लाह कसम क्यों बयान की? इत्थे आबे ज़मज़म में जवाब मिलेगा नहीं। या अल्लाह कसम क्यों बयान की? अल्लाह फरमांदा ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, सोनिया मैनू इस शहर की कसमें, इत्थे तू जो रहना है। मक्का पहले भी उत्थे सी, पर जदों मक्का शहर की सरजमीन दे कदमां दी जमीन दे सिर दा ताज मेरे नबी दी नालैन बन गई, तो अल्लाह ताला नू मक्का शहर इन्ना प्यारा लग्या, फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़ल, सोनिया शहर इस शहर की कसम है। एक मतलब आशिक लोग बयान करते हैं, मैं वो भी कर देना, पसंद आवे तो रख लो, नहीं तो वापस लै जाना, अपना झगड़ा कोई नहीं। वो कहते हैं कि जो अल्लाह ने इत्थे शहर का नाम नहीं लिया तो तुसी क्यों लेंदे हो? आशिक लोग एक गल करते हैं, वो कहते जो अल्लाह ने शहर का नाम नहीं लिया, अल्लाह ने फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, सोनिया इस शहर की कसमें। हुण अल्लाह ने तो उत्थे मक्का का नाम नहीं लिया, तुसी मक्का शरीफ कहते हो। अच्छा असीं कहने तुसी की कहते हो? वो कहते जी अल्लाह ने यह फरमाया अगली गल की जिहड़ी कीती है व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, सोनिया जिथे तू रहना है ना उस शहर की कसम। मतलब जे कमली वाला मक्के च रवे तो मक्के की कसम, जे मदीने रवे तो मदीने की कसम, जे हलीमा दी बकरियां चारे तो उस जगह की कसम। जिथे सोना जावे उस जगह की कसम। लेकिन मेरा मौजू ये नहीं, ये मैं सिर्फ तमहीद की गल्लां कीतियां ने, मौजू बड़ा अहम है। इत्थों पता लग्या जिहड़ी चीज़ की निस्बत मेरे नबी नाल हो जाए ना, वो चीज़ अल्लाह नूं प्यारी लगती। जिहदी निस्बत अल्लाह नाल हो जाए, जिहदी निस्बत मेरे नबी नाल हो जाए, वो चीज़ अल्लाह नूं थोड़े ऊँची कह दो की लगती है। मक्का शहर की निस्बत मेरे नबी नाल हुई तो मक्का शहर प्यारा लगा। फिर कुरान तो पता लगा जिहड़ी चीज़ की निस्बत मेरे नबी नाल हो जाए वो अल्लाह उहदे नाल प्यार करता है, तो जे अल्लाह प्यार करता है तो फिर सानू प्यार नहीं करना चाहिए। इस वास्ते तवज्जो कर, बुनियाद में बन दी है, हुण अगे तुहानू आपे समझ आ जाएगी। जिहदी निस्बत मेरे नबी नाल हो जाए वो अल्लाह नू प्यारी लगती है। अल्लाह एवें नहीं फरमांदा वत्तीन व ज़ैतून, सोनिया मैनू इंजीर दे फल दी कसमें, मैनू जैतून दे तेल दी कसमें। इंजीर नालों आला आला फल मौजूद सन, जैतून नालों आला आला तेल मौजूद सन, पर क्यों कसम बयान की थी? जदों इंजीर दा फल मेरे नबी दे लबां नूं लग गया, जदों जैतून दा तेल मेरे नबी दी जुल्फां नूं लग गया, ते सब तो वध के तेल भी अल्लाह नूं ये प्यारा लगा, अल्लाह नूं सब तो वध के फल भी ये प्यारा। पता लगा जिहदी निस्बत मेरे नबी नाल है वो अल्लाह नूं, अल्लाह उहदे नाल प्यार करदा है, ते फिर असीं उहदे नाल प्यार नहीं कर सकते। इसे वास्ते असीं नबी दे दर वालियां नाल भी प्यार करते हैं, घर वालियां नाल भी प्यार करते हैं। सानू दर वाले भी प्यारे, घर वाले भी प्यारे, नबी दे यार भी प्यारे, नबी दी औलाद भी प्यारी।
ہن ذرا اس تے میں اگلی گل کرنا چاہنا. اس ماہ محرم الحرام دی یکم نو تاجدار عدالت حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یوم شہادت ہے. اسی سیدنا فاروق اعظم نال پیار کیتا تے اس واسطے کیتا انہاں دی نسبت میرے مصطفیٰ نال ہوئی. اور اسی مہینے دے اندر سید الشہداء حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یوم شہادت 10 تاریخ. انہاں نال سانوں پیار ہے تے کدے واسطے؟ اس واسطے پیار ہے کہ وہ میرے نبی دے نواسا ہے. انہاں دی نسبت میرے مصطفیٰ نال ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی گل عرض کردہ جامع ہم ترمذی شریف دی حدیث ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تے گل ہی مکا دیتی، بنیاد ہی بنا دیتی. فرمایا اے دنیا والو یاد رکھو، فرمایا احب اللہ، فرمایا اللہ نال پیار کرو اس واسطے لما یغزوکم بنعمتہ، اللہ تعالیٰ تانوں غذا دیندا ہے اپنی نعمتاں دے نال، تانوں غذاواں دیندا ہے، تانوں رزق دیندا ہے. یا رسول اللہ ٹھیک اسی اللہ نال پیار کردے ہاں. فرمایا ہن اللہ نال پیار کردے ہو نا، واحبونی لحب اللہ، جے اللہ نال پیار کردے ہو تے اللہ دے پیار دی وجہ نال میرے نال بھی پیار کرو. جی اللہ نال پیار کر دیو، اللہ دے پیار دی وجہ نال میرے نال بھی پیار. یا رسول اللہ ٹھیک اسا تو نال بھی پیار کیتا. فرمایا میرے نال کر دیو نا. ہاں یا رسول اللہ. فرمایا واحبو اہل بیتی لحبی، فرمایا ہن جے میرے نال پیار کر دیو تے میری محبت دی وجہ کر کے میری اہل بیت نال بھی پیار کرو. پتہ لگا اساں جنوں منیا نبی پاک علیہ السلام نو منیا اللہ دے محبوب ہون دی وجہ نال، اگوں جیڑا جیڑا میرے نبی دا محبوب بندا گیا ساڈے سر دا تاج بندا گیا. اس واسطے اللہ تعالیٰ نے صحابہ دی شاناں چ بھی قرآن دی آیتاں نازل کیتیاں، اہل بیت دی شان چ بھی قرآن دی آیتاں نازل کیتیاں. ایک عرض کردہ جاواں، فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. فرمایا اے میرے نبی دی اہل بیت، فرمایا اللہ دی وہ مرضی ہے تواڈے کولوں ہر پلیتی نو دور رکھے تے توانوں انج پاک رکھے جویں پاک رکھن دا حق ہے، توانوں انج پاک رکھے جویں پاک رکھن دا حق ہے. غور کرتے جانا اے اہل بیت نبی. اچھا اس آیت دے اندر تے شروع تو پڑھو تے یا نساء النبی لفظ موجود نے. قرآن دے متن تو پتہ لگیا، ظاہر تو پتہ لگا ایتھے مراد بیویاں نے. ایتھے مراد کون نے؟ اہل بیت تو مراد بیویاں. پر اسی کلا قرآن نہیں نہ پڑھ دے، اسی نبی پاک دی حدیث نو بھی مان دے ہیں، کیونکہ میرے آقا نے فرمایا سی انی ترکت فیکم الثقلین، تواڈے وچ دو چیزاں چھڈ کے چلیاں، ایک اللہ دا قرآن چھڈ کے چلیاں، ایک اپنی آل چھڈ کے چلیاں. دو چیزاں چھڑ کے جا رہے ہیں. اسا قرآن نو بھی منیا، نبی پاک علیہ السلام دی آل نو بھی منیا. قرآن تے نبی پاک دے فرمان نو اسی چھڑ نہیں سکتے. قرآن نے دسیا اہل بیت بیویاں نے. جدوں نبی پاک علیہ السلام نے حدیث قصہ بڑی مشہور ہے، جامع ترمذی مشکات تے مستدرک امام حاکم اٹھاؤ. جدوں نبی علیہ السلام نے چادر لئی او دے وچ حضرت سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانو داخل کیتا. داخل کر کے اللہ دی بارگاہ چ دعا منگی، اللہم ہؤلاء اہل بیتی فاذہب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. یا اللہ اے میری اہل بیت انہاں کولوں بھی پلیتی نو دور کر دے تے انہاں نو بھی اونج پاک کر دے جویں پاک کرن دا حق ہے. قرآن دی اس آیت نے دسیا اہل بیت بیویاں نے، اس فرمان نے دسیا اہل بیت اے بھی نے، سیدہ فاطمہ، مولا علی، امام حسن، امام حسین. اچھا اسی جدوں دوواں نو کٹھیاں کیتا تے اہل سنت دا عقیدہ بن گیا. اسی کیا بیویاں بھی اہل بیت، پنجتن پاک دی اہل بیت.
जो दोवां नूं इकट्ठियां कीता अहले सुन्नत दा अकीदा पढ़ असीं कहने पिछों इकट्ठा काम आ रहा अगे आन के वखरा वखरा क्यों कर चुके पिछों इको मुड मोहम्मद अगे पे नखेड़े ये सहाबा ते आल इकट्ठे ही आ रहे सन अगे आके फितने बन गए अज जेडे सहाबा सहाबा कहंदे ने वो आल दे बारे अच्छे ख्यालात नहीं रखते जेडे अली अली करते ने वो सहाबा दे बारे अच्छे ख्यालात नहीं रखते जेडे सहाबा सहाबा कहंदे ने वो अली पाक दे बारे अच्छे ख्यालात नहीं रखते हसनैन पाक दे बारे अच्छे ख्यालात नहीं रखते असीं कहने आ तुहानूं ये अथॉरिटी दित्ती किन्ने तुहाडा काम सिर्फ इन्हां नूं मनना है इन्हां नूं तोलना नहीं तुहाडा काम है इन्हां नूं मनना जिन्नू जिन्नू मेरे मुस्तफा ने मनवाया ओनू ओनू मनो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जदों फरमा दिता सहाबी का नुजूम फबिअय्यिहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम फरमाया मेरे सहाबा आसमान हिदायत दे चमकदे दमकदे सितारे ने जिदी भी इत्तिबा करोगे कामयाब हो जाओगे उधर अहले बैत दी गल कीती नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ते जामे तिरमिज़ी ते मिशकात अला इन्न मसल अहले बैती फीकुम मसल सफीनत नूह फरमाया मेरी अहले बैत दी मिसाल तुहाडे विच इंज जिवें नूह अलैहिस्सलाम दी कश्ती मेरी अहले बैत दी मिसाल तुहाडे विच इंज जिवें नूह अलैहिस्सलाम दी कश्ती मन रकिबहा नजा व मन तखल्लफ अनहा हलका ओ जेड़ा सवार हो गया वो कामयाब हो गया ते जिन्ने इनकार कीता जिन्ने इख्तलाफ कीता वो गर्क हो गया वो डुब गया वो हलाक हो गया अल्लाह आल दी गल भी कीती जदों सहाबा दी गल कीती फरमाया सितारे जदों आल दी गल कीती फरमाया कश्ती जदों आल दी गल कीती फरमाया कश्ती मेरे नबी दियां इन्हां दोवां हदीसां नूं इकट्ठियां करो अहले सुन्नत दा अकीदा निकलदा है वो किस तरह किस तरह किस तरह किस तरह किस तरह साढ़े नाल मेरे नालों ज़्यादा बुजुर्ग दे उम्र दे बुजुर्ग तशरीफ फरमा ने इन्हां नूं पुछो पिछलियां ज़मानियां दे विच जदों लोकी सफ़र करदे सन ना कश्तियां च तो सफ़र करदे सन रात नूं कहंदे रात नूं ना पानी दे अंदर जरा ठहराव हुंदा है सुकून हुंदा है छल्ला घट होंदियां अच्छा रात को सफ़र करते सन कश्ती च बह जाते सन हुण एक बंदा दरिया च कश्ती सुट लई या समुंदर च कश्ती है वो बैठा है तो हुण उत्थे तो बोर्ड नहीं आना फिर सर सैयद टाउन आ गया गऊशाला आ गया ए जनाब हुण झक बाजार आ गया या चलो ए लाहौर आ गया ए फैसलाबाद आ गया ए उकाड़ा आ गया इदां बोर्ड दरियावां समुंदरां च नहीं हुंदे वो फिर सफ़र भी रात को करते सन इस मस्जिद में अगे भी आया लेकिन मैनू किन्ने लोगों को पूछना पाया तो इत्थे पहुंचा अच्छा वो सफ़र करते सन रात को कश्तियां दे अंदर बोर्ड तो लगे नहीं सी हुंदे वो किवें करदे सी वो सितारियां वाल वेखते सी कि मैं इस सितारे की सेध में जावांगा तो अपनी मंजिल पर पहुंच जावांगा वो की करते सन वो सितारे वाल वेखते सन कि यह जो सितारा है ना मैं इस सेहत में जाना है तो मैं मंजिल पर पहुँच जाना है हुण साडी सारियां दी मंजिल सारियां दी मुसलमानां दी मंजिल केड़ी है जन्नत जिन्हें कलमा शरीफ पढ़िया है ना किसी नबी दी किसी वली दी किसी सहाबी दी गुस्ताखी ना की होवे गुनाहगार होया भी 2-4 लित्र पोले होकर जन्नत उन्हें जाना ही जाना आखिर जाना जन्नत तो रहना नहीं साडी मंजिल जन्नत है हुण असी जन्नत जाना चाहते हैं तो जावांगे किदां सफ़र किवें करना है मेरी मिलत के नौजवान गौर करते हैं ना एक बंदा कश्ती विच बह जावे मैं मिसाल दे रहा सा कश्ती विच सफ़र करन दी एक बंदा कश्ती विच बह जावे तारियां वल वेखे ही ना वो भी तो मंजिल ते नहीं पहुँचता क्योंकि उन्होंने पता नहीं जाना किनू एक बंदा तारियां वल वेखी जावे कश्ती विच बवे ही ना वो भी मंजिल ते नहीं पहुँच सकता एक बंदे ने अज कराची जाना सी मिसाल के तौर पर
وہ ٹکٹ سی جہاز کا ٹرین کا ٹائم سی 8 بجے کا تو وہ اتنے بیٹھا سا گیا نہیں انہیں کہا لے ٹکٹ تو میرے کول ہے کوئی بات نہیں چلے ہی جانا سی وہ ٹکٹ تو تیرے کول ہے ٹرین تو 8 بجے نکل گئی تو ایک بندہ کشتی چ سوار نہیں ہوں اپنے گھر دے اگے منجی ڈا کے تاریاں وال ویکھی جاندا ہے وہ بھی منزل تے نہیں پہنچتا ایک کشتی وچ پیندا ہے لیکن تاریاں وال نہیں ویکھدا منزل تے وہ بھی نہیں پہنچتا منزل تے پہنچن واسطے کشتی وچ بہنا بھی ضروری تاریاں وال ویکھنا بھی ضروری میری ملت دے نوجوان پھر میرے نبی دیاں دوواں حدیثاں نوں اکٹھیاں کرو تے مطلب کی بندا ہے مطلب یہ بندا ہے او جنت جان والے آ او جنت دے مسافرا تینوں ایک اساں کشتی دتی ہے اہل بیت دی جے جنت جانا ہی تے اہل بیت دی کشتی وچ بہ جا ہن بہ کے کی کرا ہن ابو بکر صدیق نو رستہ پوچھ عمر فاروق نو رستہ پوچھ عثمان غنی نو رستہ پوچھ قرار نو رستہ پوچھ طلحہ و زبیر نو رستہ پوچھ صہیب نو رستہ پوچھ سعد نو رستہ پوچھ سعید نو رستہ پوچھ عبداللہ بن جبیر رستہ پوچھ اور نبی دی آل دی کشتی وچ بہ کے نبی دے صحابہ نو رستہ پوچھ جے کوئی آکے میں کشتی تے بہ گیا ہوں پر میں رستہ نہیں پوچھنا میں کیا کشتی بان نہیں جس بیڑی دا اوہ کشتی بان نہیں جس بیڑی دا اس کی پار لجانا باج ملاہوں وچ گھمن گیری اس کشتی نے